वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आगे कुर्बानी के मसाइल हरफ दाल से। पहला मसला कि ज़िबा अपने हाथ से करें या किसी दूसरे को हुक्म दें कि वो करे। अपनी कुर्बानी के जानवर को अपने हाथ से ज़िबा करना बेहतर है। अगर खुद ज़िबा करना ना जानता हो तो किसी और से कराए, लेकिन ज़िबा के वक़्त जानवर के सामने खड़े रहना बेहतर है और बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहने की तलकीन करे ताकि ज़िबा करने वाला गलती ना करे। नंबर 2, ज़िबा इख्तियारी। ज़िबा इख्तियारी ये है कि जानवर को धारदार चीज़ से ज़िबा किया जाए या ऊँट को नहर किया जाए। ज़िबा इज़्तिरार मजबूरी को कहते हैं। ज़िबा इज़्तिरारी ये है कि किसी धारदार या बारीक नोकदार चीज़ से बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर कहकर जानवर के जिस्म में जिस जगह भी मुमकिन हो ज़रब लगाकर खून बहा दिया जाए। और ये इज़्तिरारी ज़िबा इस वक़्त मोतबर होता है जबकि जानवर पर काबू पाने और ज़िबा करना मुमकिन ना हो। मसलन जानवर किसी जगह मट्टी या बोझ में दबा हुआ है, निकालते निकालते मरने का अंदेशा है, या खाई खंदक या कुएं में गिर गया है, जिंदा निकालना मुमकिन नहीं है, तो इन हालात में इज़्तिरारी ज़िबा का एतबार होता है। आगे है कि ज़िबा पर उजरत लेने का क्या हुक्म है। कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करने पर उजरत लेना जायज़ है, अलबत्ता पहले से उजरत मुतय्यन करना ज़रूरी है। मसलन फ़ी जानवर के ज़िबा करने पर इतनी उजरत है तो ज़िबा करने के बाद इतनी उजरत मिलेगी। कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करने की उजरत में कुर्बानी के जानवर का गोश्त और खाल वगैरह देना जायज़ नहीं है, बल्कि अलग से रकम इसकी उजरत में देना ज़रूरी है। यानी जो कुर्बानी ज़िबा करने वाला आया है, खाल वगैरह उतारने वाला आया है, गोश्त वगैरह काटने वाला आया है, तो उसको आप गोश्त या खाल उजरत के बदले में नहीं दे सकते हैं, बल्कि उसको पैसे ही देना ज़रूरी होगा। आगे ज़िबा का आला कैसा होना चाहिए। हर तेज़दार चीज़ हर तेज़ धार चीज़ जिससे रगें कट कर खून जारी हो जाए, इससे ज़िबा करना जायज़ है, अलबत्ता इस नाखून और दांत से ज़िबा करना हराम है जो अपनी जगह पर लगा हुआ हो। और अगर उखड़े हुए दांत और नाखून से ज़िबा किया जाए तो गोश्त हलाल होगा, लेकिन मकरूह है। हबशी और जंगी लोग नाखून और दांत से काट कर ज़िबा किया करते थे, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया है। नीज़ ये कि दांत हड्डी है और हड्डी से ज़िबा करना जायज़ नहीं है, क्योंकि इससे ज़िबा करने से जानवर नापाक हो जाएगा। यानी दांतों से काट कर ज़िबा करना जायज़ नहीं है। अगर ज़िबा का मसनून तरीका क्या है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्याह और सफ़ेदी माइल रंग के सींगों वाले 2 मेंढों की कुर्बानी की। अपने दस्ते मुबारक से इनको ज़िबा किया और ज़िबा करते वक़्त बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर पढ़ा। मैंने देखा कि इस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना पाँव इनके पहलू में रखे हुए थे और ज़बान मुबारक से बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर कहते जाते थे। इसका हवाला सही बुखारी है। आगे ज़िबा का मकाम। ज़िबा का मकाम हलक और लब्बा के दरमियान है और गर्दन को पूरा काट कर अलग ना किया जाए, बल्कि हराम मगज़ तक भी ना काटा जाए, बल्कि हुल्कुम और मरी यानी सांस की नाली और इसके अतराफ के खून की रगें, जिनको औदाज कहा जाता है, वो काटे। इस तरह नजस खून भी पूरा निकल जाता है और जानवर को तकलीफ भी कम होती है। इस तरीके के खिलाफ जितने भी तरीके हैं, इनमें खून भी पूरा नहीं निकलता और जानवर को बिला ज़रूरत शदीद तकलीफ भी होती है। ज़िबा करते वक़्त शुरका के नाम लेना ज़रूरी है कि नहीं। कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करते वक़्त तमाम शुरका के नाम पुकारना ज़रूरी है। हाँ, ज़िबा करने वाला ज़िबा करते वक़्त तमाम शुरका की तरफ से ज़िबा करने का ख्याल दिल में रखे, नीयत दिल में रखे, और अगर तमाम शुरका के नाम पुकारने का मकसद ज़िबा करने वाले के इल्म में लाना है तो इसमें कोई मज़ाक़ा नहीं है। ज़िबा करने का मकसद क्या होना चाहिए।
قربانی کے جانور ذبح کرنے کا مقصد خاص اللہ تعالیٰ کی رضامندی اور تعظیم ہو اور عبادت کے خیال سے ذبح کرے۔ گوشت کھانے کے مقصد سے یا فریج بھرنے کے مقصد سے یا لوگوں کو دکھانے کی غرض سے نہ کرے، وہ تو ویسے بھی ذبح کرنے والے کو مل ہی جاتا ہے۔ لہٰذا نیت خالص اللہ کی رضا کی کرے، نہ کہ گوشت کھانے کی۔ ذبح کرنے کی جگہ کون سی ہونی چاہیے؟ جانور کی ذبح کرنے کی جگہ تھوڑی کے نیچے جو ایک ہڈی باہر نکلی ہوتی ہے اس کے نیچے، اور جہاں سے سینہ شروع ہوا ہے اس کے اوپر ہے، اور جامع الصغیر میں ہے کہ تمام حلق ذبح کی جگہ ہے، خواہ اوپر خواہ نیچے خواہ درمیان میں ہو۔ ذبح کرنے والا مسلمان، اگر جانور ذبح کرنے والا مسلمان ہے تو جانور کو پکڑنے والا خواہ غیر مسلم ہو یا مسلمان کچھ حرج نہیں، اور پکڑنے والے پر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا واجب نہیں، اور پکڑنے والا غیر مسلم اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہے تو کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں، اگر غیر مسلم ذبح کرنے میں شریک ہوگا تو جانور حلال نہیں ہوگا، اس کا گوشت کھانا بھی جائز نہیں ہوگا اور قربانی صحیح نہیں ہوگی۔ اس لیے کسی بھی غیر مسلم کو ذبح میں شریک نہیں کیا جائے، اور کوئی غیر مسلم ذبح کرنے والے مسلمان کے ہاتھ پر زور نہ دے اور اسے چھری چلانے میں اپنے ہاتھ کا سہارا نہ دے۔ ضرورت ہو تو صرف جانور کو پکڑے۔ ذبح کرنے والے کا رخ، ذبح کرنے والے کا منہ قبلہ کی طرف ہونا سنت ہے، اس کو بلا عذر چھوڑنا مکروہ ہے، یعنی خانہ کعبہ کی طرف اگر منہ کر کے نہیں کریں گے قربانی تو یہ مکروہ ہوگی۔ ذبح کرنے والے کی امامت، قربانی یا غیر قربانی کی کے جانور کو ذبح کرنے والے کی امامت جائز ہے۔ اجرت پر جانور ذبح کرنے کی وجہ سے امامت میں کراہت پیدا نہیں ہوگی۔ ذبح کی تیاری کے دوران عیب پیدا ہو گیا تو کیا حکم ہے؟ اگر ذبح کی تیاری کے دوران کوئی عیب پیدا ہو گیا، مثلا ٹانگ ٹوٹ گئی یا آنکھ خراب ہو گئی تو کوئی حرج نہیں ہے، اس کی قربانی صحیح ہوگی۔ ذبح کے بعد شرکت کا کیا حکم ہے؟ قربانی کے جانور ذبح ہو جانے کے بعد پھر حصے کا تغیر و تبدل درست نہیں ہے۔ اگر کسی نے ایسا کیا تو شرعاً اس کا اعتبار نہیں ہوگا، اور ذبح سے پہلے جن لوگوں کی طرف سے نیت کر کے قربانی کی گئی ہے ان کی طرف سے قربانی ہو گئی۔ ذبح کے بعد جس کو شریک کیا اس کی قربانی صحیح نہیں ہوگی۔ ذبح کی شرائط کیا ہیں؟ ذبح کرنے والا مسلمان یا حقیقی اہل کتاب ہو۔ نمبر 2، ذبح کے وقت اللہ کا نام لیا جائے۔ نمبر 3، شرعی طریقے کے مطابق حلقوم اور سانس کی نالی اور خون کی رگیں کاٹ دی جائیں۔ نوٹ: یہ اختیاری ذبح کی شرائط ہیں، غیر اختیاری اضطراری ذبح کی شرائط علیحدہ ہیں۔ ذبح کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے۔ قربانی کرنے والے کو بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ضروری ہے۔ نیت کی دعا پڑھنا ضروری نہیں ہے، صرف دل سے یہ ارادہ کر لے کہ میں قربانی کر رہا ہوں، یہی کافی ہوگا۔ ذبح کے وقت جانور کو کیسے لٹایا جائے؟ مستحب یہ ہے کہ جانور کو سیدھی کروٹ پر قبلہ رخ لٹا کر اس کے اوپر اپنا داہنا پاؤں رکھ کر ذبح کریں۔ جانور کو قبلہ رخ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح میت کو قبر میں لٹاتے ہیں کہ سر دائنی طرف اور پاؤں بائیں طرف، اسی طرح جانور کو سیدھی کروٹ پر قبلہ رخ لٹایا جائے۔ اگر اس طرح لٹانے میں کوئی عذر یا دشواری ہے تو جیسے آسانی ہو ویسا ہی کر لیں۔ ذبح کے وقت نیت کا خیال نہ رہا۔ قربانی کی نیت سے جانور خریدا، عین ذبح کے وقت قربانی کرنے والے کو قربانی کی نیت کا خیال نہیں رہا تو قربانی ہو جائے گی، دوسری قربانی کی ضرورت نہیں ہوگی۔ آگے ہے ذبح میں تکلیف دینا۔ ذبح کرتے وقت جانور کو غیر ضروری تکلیف دینا جائز نہیں ہے، اس پر سخت وعید آئی ہے۔ چنانچہ ذبح کرنے کے بارے میں ہدایت کی گئی کہ چھری کو تیز کر لیا جائے اور جلدی سے ذبح کر دیا جائے۔ جب 4 رگیں کٹ جائیں تو پھر آگے تک چھری چلانا بھی منع ہے تاکہ جانور کو بلا وجہ تکلیف نہیں ہو۔ یہ مسائل قربانی کے مسائل کا انسائکلوپیڈیا تالیف مفتی انعام الحق صاحب قاسمی سے لکھی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔